अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए ख़ारिजा काउंसिल में इजलास में शिरकत के लिए भारतीय शहर गोवा में इस वक्त मौजूद हैं। नाज़रीन, आप सभी जानते हैं कि ये किसी भी पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारिजा का गुज़श्ता 12 बरस में इंडिया का पहला दौरा है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी को इस दौरे की दावत जो है भारतीय हम मनसब एस.जे. शंकर ने दी थी, क्योंकि इस बार इस फोरम की सरबराही भारत को सौंपी गई थी। नाज़रीन, ये जो तंजीम है इसके जो मुस्तकिल अरकान हैं उनके अलावा जो मुबस्सिर ममालिक के नुमाइंदे हैं वो भी इंडिया में होने वाले, भारत में होने वाले इस इजलास में शरीक हैं। इस इजलास में रूस, चीन, ईरान, इंडिया और साथ साथ पाकिस्तान, किर्गिज़स्तान, उज़्बेकिस्तान, काज़ाकिस्तान और ताजिकिस्तान शामिल हैं। कई ममालिक के मंदूबीन इस इजलास में मुशाहिदीन के तौर पर शिरकत कर रहे हैं। नाज़रीन, ये जो गोवा इजलास है इसमें 17वीं SU काउंसिल ऑफ हेड्स ऑफ स्टेट मीटिंग के एजेंडे और फैसलों को जो ममालिक हैं उनके दरमियान माशी तरक्की, इलाकाई ताउन और तिजारत में इजाफे के अलावा दोनों खित्तों में अमन व इस्तेहकाम और सलामती को फ़रोग देना शामिल है। जब हम शंघाई ताउन तंजीम के बारे में आपको बता रहे हैं तो यहाँ जो वज़राए काउंसिल इजलास है उसके एजेंडे में अभी क्या शामिल है, इस पर हम आपको एक रिपोर्ट दिखाएंगे। ब्रेक होता हुआ नज़र आना चाहिए, बल्कि सबको दिखाई देना चाहिए। और इसी तरीके से पार्लियामेंट की जो बालादस्ती है, आइन और कानून की जो बालादस्ती है, उसका सबको एहतराम करना होगा। और पार्लियामान का हक और उसका जो आइन में दिया हुआ जो उसका राइट है उसको नहीं छीना जा सकता। और पार्लियामेंट अपना भरपूर किरदार इस वक्त अदा कर रही है। पार्लियामेंट और जुडिशरी, सुप्रीम कोर्ट और जो पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट की जो एक टसल की सिचुएशन सामने आई, आप इसका अंजाम क्या देखते हैं और आप क्या समझते हैं कि बेस्ट आउटकम क्या हो सकता है? कि मैं समझता हूँ कि इदारों को और सभी इदारों को अपने दायरे में रहकर अपना आईनी किरदार अदा करना चाहिए। इसी में पाकिस्तान की बका है, सलामती है, इसी में पाकिस्तान के अवाम की तरक्की और खुशहाली का राज मुज़मिर है। लेकिन दोहरा मेयार चाहे वो कहीं भी हो, वो किसी तौर पर भी किसी भी माशरे के लिए वो सेहतमंद और सूदमंद नहीं हो सकता। ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तान में माजी करीब में जो अपोजिशन थी उनको जाली मुकदमात में जेलों में भिजवाया गया, कोई पुरसाने हाल नहीं था, कोई पूछने वाला नहीं था। चाहे कोई जेल के अंदर बीमार है, चाहे किसी के साथ जुल्म और ज़्यादती हो रही है, चाहे किसी की हमशीरा को ईद की चांद रात गिरफ़्तार किया गया, चाहे किसी की बेटी को जेल से गिरफ्तार किया, कोई पूछने वाला नहीं था। तो आज दिन रात जो अदालतें जो ज़मानतें मुहैया कर रही हैं और मिनटों में दर्जनों ज़मानतें हो जाती हैं, ये एक ऐसा दोहरा मयार है जो कि कोई भी उसको पसंद नहीं करेगा। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर हमें आइन की बालादस्ती के लिए हमें भरपूर अपना किरदार अदा करना होगा। और मेरी दुआ है कि अदालत उज़्मा और पार्लियामान और दूसरे इदारे मिलकर पाकिस्तान की खिदमत करें। महाजराई जो है देखिए, हमें इसके ऊपर बिल्कुल क्लैरिटी है कि आइन और कानून की बालादस्ती के लिए हम अपना किरदार अदा कर रहे हैं। मैं बतौर वज़ीर आज़म, पार्लियामान अपना किरदार अदा कर रही है और इंशाअल्लाह मुल्क की सलामती और बका के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए कोई भी कुर्बानी से दुरेग नहीं किया जाएगा।
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इस वक्त लंदन में मौजूद हैं, जहां पर वो मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला के फजल करम से गंदम की रिकॉर्ड पैदावार हुई है मुल्क में। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि मुल्क में अदल इंसाफ का निज़ाम बेहतर होना चाहिए और इंसाफ होता हुआ नज़र आना चाहिए। चैलेंजेस को हल करने के लिए पूरी कोशिशें की जा रही हैं। तमाम इदारों को अपनी हुदूद में रहकर अपना आईनी किरदार अदा करना चाहिए। मजीद अपडेट्स जानने के लिए देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। वेलकम बैक जी। ब्रेक पर जाने से पहले, इनफैक्ट ब्रेकिंग पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारिजा की जो गोवा में मौजूद हैं, भारत के अंदर मौजूद हैं। आज शंघाई ताउन तंजीम का वज़ीर ख़ारिजा काउंसिल का इजलास हो रहा है, उसमें शिरकत के लिए इस हवाले से आज हमने एक रिपोर्ट तैयार किया। हमारी रिसर्चर्स की टीम ने पहले आपको ये रिपोर्ट दिखाएंगे, उनके वहाँ पर क्या मसरूफियात रही हैं, क्या आगाज़ व मकासद हैं इसाई तंजीम के, इस पर हमने आपको पैकेज दिखाया है। मज़ीद क्या होने जा रहा है इस इजलास के अंदर जब वज़ीर ख़ारिजा मुख्तलिफ ममालिक के मिलकर बैठ रहे होंगे, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे जी। डॉक्टर जमील अहमद खान साहब से, पाकिस्तान के सफ़ीर रहे हैं और बहुत ज़्यादा इनकी खिदमात भी हैं, उनसे हम बात करेंगे। लेकिन पहले इस बारे में जो हमने एक पैकेज, एक रिपोर्ट तैयार किया, वो आपसे शेयर कर रहे हैं। शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए ख़ारजा की कौंसिल का 2 रोज़ा इजलास भारत के शहर गोवा में हो रहा है। चीन, रूस, पाकिस्तान समेत दीगर रुकन ममालिक के नुमाइंदे गोवा पहुंच चुके हैं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। SCO के वज़राए ख़ारजा की कौंसिल में शिरकत की वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी को दावत उनके भारतीय हम मनसब ने दी, जो SCO के वज़राए ख़ारजा की कौंसिल के मौजूदा सरबराह हैं। और मैं उम्मीद रखता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला जो हमारा SCO का CFM है वो बहुत ही कामयाब होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान का शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में शिरकत का फैसला तंजीम के चार्टर की पासदारी का आगाज है। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि हम खित्ते में अमन और इस्तेहकाम की मुश्तरका अक़दार को आगे बढ़ाने के लिए अपना किरदार अदा करने के लिए पुराज़्म हैं। हम सब ताल्लुक, तिजारत और बाहमी तौर पर मुफीद ताउन की बुनियाद पर यकसां फ़ायदे पर यकीन रखते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक गोवा इजलास में अहम इलाकाई और बैनुल अक़वामी मसाइल पर गौर गौज़ करने और कुछ इदारा जाती दस्तावेज़ात पर दस्तखत करने के अलावा वज़राए ख़ारजा कौंसिल की 3-4 जुलाई 2023 को नई दिल्ली में होने वाली 17वीं SCO काउंसिल ऑफ हेड्स ऑफ स्टेट मीटिंग के एजेंडे और फैसलों को हतमी शक्ल दी जाएगी। वज़राए ख़ारजा कौंसिल में SCO के डायलॉग पार्टनर बनने के लिए बहरीन, कुवैत, मालदीव, म्यांमार और UAE के साथ मुफाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत भी होंगे। शंघाई ताउन तंजीम के अहम मकासद में रुकन ममालिक के दरमियान बाहमी एतमाद और अच्छे पड़ोसियों के तौर पर ताल्लुकात को फ़रोग़ देना, इलाकाई अमन, सलामती और इस्तेहकाम को मजबूत बनाना और सियासत, तिजारत, मईशत, सकाफत, साइंस और टेक्नोलॉजी, तालीम, तवानाई, नक्लो हमल, सियासत और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ वगैरह के शोबों में मुअस्सर ताउन के लिए एक फ्रेमवर्क तैयार करना शामिल है। पाकिस्तान 2017 में रुकन बनने के बाद से शंघाई ताउन तंजीम की तमाम सरगर्मियों में फ़आल और तामीरी तौर पर हिस्सा ले रहा है, ताकि बाहमी तौर पर फायदा मंद तरीके से कसीर शोबा जाती मकासद को हासिल किया जा सके। रिपोर्ट्स के मुताबिक शंघाई ताउन तंजीम की कौंसिल बराए सरबराहान मुमलिकत की 22 जबकि 16 SCO काउंसिल ऑफ हेड्स ऑफ स्टेट मीटिंग हो चुकी हैं। गुज़िश्ता साल सितंबर में होने वाली SCO सरबराही कॉन्फ्रेंस में रुकन ममालिक ने बाहमी मफादात को मद्देनजर रखते हुए ताउन पर रजामंदी जाहिर की थी। पाकिस्तान इस तंजीम के अहम रुकन है, क्योंकि पाक चीन इकनॉमिक कॉरिडोर का दायराकार न सिर्फ वस्ती एशिया बल्कि उसे यूरोप तक फैलाया जा सकता है, जिससे न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि खित्ते में खुशहाली लाई जा सकती है।
بالکل جی، اس کا دائرۂ کار جو ہے وہ بڑھایا جا سکتا ہے، پھیلایا جا سکتا ہے، اور اس سے نہ صرف یہ ممالک جو اس سے جڑے ہوئے ہیں، اس تنظیم کے اندر شامل ہیں، ان کی ترقی بلکہ خطے کی ترقی پاسبل ہے. کیا اس پر کہیں نہ کہیں سوچا جا رہا ہے؟ اور بہت سے سوالات جو اس اجلاس سے جڑے ہیں، ڈاکٹر جمیل احمد خان سے ان کے جوابات چاہیں گے. سابق سفیر رہے ہیں پاکستان کے لیے، ویڈیو لنک پر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. اچھا ڈاکٹر صاحب، پہلا سوال جو پاکستان کے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے دورہ بھارت کے بعد ہمارے ذہن میں ابھرتا ہے، 12 سال کا ایک گیپ رہا کہ کسی بھی وزیر خارجہ نے یہاں پر دورہ کیا ہو، کوئی بھی جو اہم پاکستانی شخصیت ہے وہ یہاں پر پہنچی ہو. 12 سال بعد یہ پاسبل ہوا ہے، اور اس کے علاوہ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے ممالک جہاں پر پاکستان سوچتا بھی نہیں تھا بعض اوقات کہ وہاں پر پہنچا جائے، وہاں جایا جائے، وہاں بھی ہمارے وزیر خارجہ گئے اور اب بھارت گئے ہیں. ان کے بھارت جانے کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں پہلے تو آپ؟ یہ دیکھیں، یہ یقیناً خوش آئین بات ہے کہ تقریباً 12 سال کے بعد ہمارے وزیر خارجہ بھارت گئے ہیں، لیکن یہ بھی ہمیں جاننا چاہیے کہ یہ ایک ملٹی لیٹرل فورم ہے، اور اس میں جو بھارت نے ایک ہوسٹ کے طور پر وہ اپنا کردار کو نبھا رہا ہے، اور یہ روٹیشنل ہوسٹ ہوتے ہیں. آج بھارت ہے، پچھلی دفعہ دوسرے ممالک، اس سے اگلی دفعہ تیسرے ممالک، اس طرح یہ ہوتا رہتا ہے. لہذا یہ انویٹیشن ایک ملٹی لیٹرل فورم کی طرف سے ہے، جس کی روٹیشنل میزبانی بھارت کو اس وقت ملی ہوئی ہے. اور اس وقت جو اس کی جتنی بھی آپ کے، جس طرح آپ نے اپنے اس میں ڈاکومنٹری میں بتایا ہے اپنے ناظرین کو، تو اس میں بیسیکلی جو اغراض و مقاصد ہیں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے، اس اغراض و مقاصد جو کہ چارٹر میں دیے ہوئے، اس کے مطابق گفتگو ہوگی، اور نارملی اس کے اندر رہتے ہوئے گفتگو ہوتی ہے، اس سے باہر نہیں ہوتی ہے. لہٰذا ہمیں یہ پہلے دیکھنا ہوگا کہ ٹھیک ہے، میزبانی اچھی کی، بھارت نے اپنے سینئر ایک کارندوں کو، نمائندے کو بھیجا فارن آفس سے ریسیو کرنے کے لیے، اور اس میں دیکھا جائے تو جب انہوں نے پہلے ہی جو بیان دیا ہے ہمارے فارن منسٹر نے، انہوں نے ایک کافی جسے کہا جائے کہ آئس بریکنگ بیان دیا ہے، اور ایسے ہی دینا چاہیے فارن منسٹر کو کہ میں بہت خوش ہوں، میں بھارت آیا ہوں، اور ہم بالکل شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے ہم سارے اغراض و مقاصد حاصل کرنے کے لیے ہم ساری گفتگو شروع کریں گے. اس سے ملتی جلتی بات ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ایس سی او یعنی شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے یہ اتنا بڑا ایک ملٹی لیٹرل فورم ہے کہ دنیا کی 40% آبادی ان کنٹریز میں، ان ممبر کنٹریز میں بستی ہے، اور اس میں سے 30% GDP دنیا کا ان ممبر کنٹریز میں موجود ہے، اور 4 نیوکلیر کنٹری ہے. اور جو اگر ان کو دیکھا جائے تو اس میں جو ایجنڈا تیار کیا گیا ہے، اس ایجنڈے میں وہی باتیں ہیں جو کہ اس کے فریم ورک میں آتی ہیں چارٹر کے، اور جس میں ٹیررزم ہے، فوڈ اینڈ انرجی. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا سینٹرل ایشین کنٹری سے اس وقت جو انرجی کے بارے میں ٹاپی ہو گیا، کاسا ہو گیا، باقی جو ہمارے معاہدے ہیں اس میں جب یہ معاہدے تکمیل کو پہنچ جائیں گے، جس میں کافی کام ہو بھی چکا ہے، تو ان شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن یہ پلیٹ فارم، ملٹی لیٹرل پلیٹ فارم، اس میں بہت ہمارے لیے سود مند اور معاونت کار ثابت ہوگا. اس میں ٹریڈ بھی ہے، انویسٹمنٹ بھی ہے، کنیکٹیوٹی کا ایک بہت بڑا اہم عنصر شامل ہے. اور ایس سی او شنگھائی تعاون تنظیم کے آرٹیکل 3، ان کے چارٹر کے آرٹیکل 3 کے مطابق ممالک نے ایک دوسرے کو رصد دینا ہے، کنیکٹیوٹی دینی ہے، اور اس کا حصہ بھارت اس معاملے میں اس کو وہ اپنی چوٹی کا زور شروع سے لگا رہا تھا، ایون بائی لیٹرل لیول پر پاکستان سے، کہ اسے کس طریقے سے زمینی راستے کے ذریعے سینٹرل ایشین کنٹریز میں اپنے گڈ اور سروسز کو پہنچا سکے. لیکن ظاہر ہے پاکستان کی کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز تھی جس کی وجہ سے ایسا نہیں ہوا. لیکن اب جب یہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کی کیونکہ ایک جز ہے اس کے آرٹیکل میں، تو اس کے نظر رکھتے ہوئے پاکستان اپنے کا خیال رکھتے ہوئے اس کنیکٹیوٹی کو بھی آگے جا کے دے دے گا، لیکن اس کے بدلے میں ظاہر ہے پاکستان اپنے مفاد کو بھی حاصل کرے گا انڈیا سے. انڈیا کو یہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ انڈیا ویسٹ کی طرف تو اپنے طور پر اس کا جھکاؤ ہے، لیکن
आगे चल के और आहिस्ता आहिस्ता ठीक। इंडिया के जो इस वक्त $87 बिलियन का ट्रेड चाइना के साथ है, बावजूद इसके कि चाइना से उसकी मुखासमत है, उसकी बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं, लेकिन फिर भी ट्रेड में बहुत आगे जा रहे हैं वो। इसी तरीके से इंडिया चाहता है कि ट्रेड और कॉमर्स में जमीनी रास्तों के जरिए शंघाई कोऑपरेशन के आर्टिकल 3 के जरिए वो रसाई हासिल करे सेंट्रल एशियन कंट्रीज के तरफ भी। हमारे लिए ये विन विन गेम हो सकता है। जाहिर है जब वो रसाई हासिल करेगा तो उसके हमें जो राहदारी के फायदे ठीक है। होते हैं, अच्छा वो हमें अच्छा फायदे मिलेंगे। डॉक्टर साहब, ये तिजारत को लेकर, रसाई बढ़ाने को लेकर जो मामलात हैं वो तो आप डिस्कस कर रहे हैं। एक और चीज़ जिस पर हम सारे पाकिस्तानी, ख़ासतौर पर जो पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं, जो एंकर्स हैं, वो बहुत ज़्यादा नज़र रखे हुए थे कि जो हमारे वज़ीर ख़ारिजा का दौरा भारत है उसको किस तरह से देखा जाता है और किस तरह से रिपोर्ट किया जाता है भारतीय मीडिया के अंदर। लेकिन हमेशा हमने देखा है कि वहाँ बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फैलाई जा रही होती है पाकिस्तान को लेकर। लेकिन वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का जो दौरा है उसको बहुत पॉजिटिव अंदाज में रिपोर्ट किया जा रहा है। इसको आप किस तरह से बयान करेंगे? जो उन्होंने इनिशियल ऑप्टिक्स दिए हैं जी जी। वजीर खारजा ने, वो बड़ी पॉजिटिव मस्बत किस्म के दिए। एक तो ये है, दूसरा ये भुट्टो फैमिली की एक लेगेसी भी है खारजा उमूर के लिहाज से अगर देखा जाए जी। तो उसको उस नजर से कि भारतीय लोग, भारतीय अफराद, भारतीय सहाफी उसको उस निगाह से भी देखते हैं। इस मर्तबे मैं नहीं समझता कि जिन नुक्ता चीनीज का जिक्र हो रहा है या माजी में जो होती रही है ऐसे विजिट्स पे, ऐसे दौरों पर, वो इस मर्तबा आपको कोई ज्यादा नजर आएगी। कोई का दुक्का, कोई नॉर्मल किस्म की अगर अखबार वाला ने दे दिया तो दूसरी बात है, लेकिन मुझे कोई ज्यादा कंट्रोवर्सी इसमें नजर नहीं आ ज़्यादा रही कंट्रोवर्सी है। नहीं होगी, लेकिन क्या कुछ मीटिंग्स हो रही होंगी, कोई साइडलाइन मुलाकातें, कोई सरे राह चलते चलते आमना सामना हो जाए, कोई ऐसी चीज़ डिस्कस हो जाए? आपको लगता है ऐसा हो पाएगा? देखिए ये जो सफारती ताल्लुकात होते हैं हो सका था, लेकिन उस वक्त में और इस वक्त में फर्क ये है कि इस वक्त चाइना उससे बहुत ज्यादा फाल हो गया है। और चाइना को आप देखिए हाल ही में जिस तरह सऊदी अरब और ईरान के दरमियान उन्होंने मफाहमत कराई है, और जिस तरह चाइना इस वक्त मौजूद है इंडिया में, इसके बावजूद कि उनके बॉर्डर डिस्प्यूट अपनी जगह पर बरकरार हैं, लेकिन वजीर खारजा, चाइना के वजीर खारजा का ये दूसरा विजिट है और चाइना के सदर जा रहे हैं इंडिया में। तो वो अपने चाइना जिस तरह अपने मफादात को प्रोटेक्ट करना जानता है, उसी तरह पाकिस्तान को इन तमाम चीजों से तकवीत होती है। और पाकिस्तान और चाइना का आपके इंट्रो में भी और आपके डॉक्यूमेंट्री में भी इस चीज का जिक्र किया गया, कनेक्टिविटी और सी पैक का। चाइना पहले ही BRI के जरिए $3 ट्रिलियन एलोकेट कर चुका है, $1 ट्रिलियन खर्च हो चुका है, $2 ट्रिलियन खर्च होने हैं इस तमाम प्रोजेक्ट पर, जो कि खटक रहा है अमेरिका को, क्योंकि अमेरिका की कंटेनमेंट पॉलिसी यानी कि महदूद करने की पॉलिसी चाइना को, उसमें खलल पड़ रहा है। और उसमें जो फॉरेन पॉलिसी का कलीदी नुक्ता है अमेरिका का, उसको उस पे फर्क पड़ रहा है। लिहाजा ठीक है, अमेरिका को जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो चीज़ें हैं, जो उसके ताल्लुकात चल रहे हैं चाइना के सामने, वो सरा बजा फरमा रहे हैं, किसी से ढके छुपे नहीं हैं। बहुत सारी जो मामलात बेहतर हो रहे हैं चाइना के, वो भी खटक रहे हैं अमेरिका को। सर एक और चीज़, जब हम इस फोरम की बात करते हैं, शंघाई ताउन तंजीम की जब हम बात करते हैं, तो इसके मकासद में एक मकसद ये भी है कि जो इलाकाई ममालिक हैं, ख़ासतौर पर जो इस तंजीम के अंदर शामिल हैं, उनके आपस में जो ताल्लुकात हैं वो बेहतर नहीं बेहतरीन हों, अमन को लेकर मुश्तरका एफर्ट्स की जाएं, तजावीज़ दी जाएं। थोड़ा हमें आप समझा पाएंगे कि किस तरह से जब यहाँ पर वज़राए ख़ारिजा मिल बैठते हैं तो किस तरह से इश्यूज़ पर बात हो रही होती है? क्या इसमें किसी से कोई जवाब तलब किया जाता है किसी मसले को लेकर? आप समझ रहे होंगे मेरे ख्याल में मेरी बात, और नाज़रीन भी, कि अगर मसला कश्मीर की बात करते हैं तो क्या ऐसे फोरम्स पे उन मामलात पर बात हो रही होती है, कुछ जवाब तलबी होती है किसी से जहाँ कोई ज्यादती कर रहा हो? सर कैटेगरिकली दिया गया है, आर्टिकल 2 है इसका शंघाई ताउन तंजीम के चार्टर का। उसमें दिया हुआ है कि डिस्प्यूट्स जो है बिटवीन द कंट्रीज, उसे पीसफुल तरीके से, दो तरफा तरीके से उसको हल किया जाए, यानी कि बिटवीन द कंट्रीज वो हल करें, वो उसे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफॉर्म पर नहीं लाए। और आप देखेंगे कि चाइना और भारत के भी जो डिस्प्यूट है
وہ اس پلیٹ فارم پر یعنی اس فورم پر نہیں آئے گا، ڈسکس نہیں ہوں گے. لہٰذا کیونکہ اس کے چارٹر میں یہ چارٹر میں نہیں دیا گیا ہے، اس لیے اس کا آنا گائیڈ لائن ملاقات ہو نہیں رہی ہے تو اس کی بھی کوئی خاص امید ہے نہیں ہے. ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب بہت شکریہ سر، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنا تجزیہ شیئر کر رہے تھے. پاکستان کے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں شرکت کے لیے اس وقت بھارت میں موجود ہیں، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بھارتی میڈیا خاص فوکس کر رہا ہے ان کے اس دورے کو لے کر، اور بہت سارے جو دیگر ممالک ہیں خاص طور پر جو بڑی طاقتیں ہیں وہ بھی پاکستان اور بھارت کے درمیان کیا ہونے جا رہا ہے اس ملاقات میں اس پر نظر رکھے ہوئے ہیں. پہلے ایک قیاس آرائیاں کی جائیں تھی، کہا جا رہا تھا کہ شاید ہمارے وزیر خارجہ شرکت نہیں کر رہے ہوں گے، لیکن جیسا کہ بلاول بھٹو زرداری کا ہمیشہ سے یہ ایک سٹانس رہا ہے، یہ ایک موقف رہا ہے کہ تعلقات جو ہیں اگر وہ ہمیں دوسرے ممالک سے بہتر کرنے ہیں تو ہمیں مذاکرات کرنے ہیں، ہمیں بہت ساری جگہوں پر پہل بھی کرنا ہوتی ہے. اور پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس نے ہمیشہ سے بہت ہی مثبت رویہ رکھا ہے. جہاں بھی معاملات بگڑ رہے ہوتے ہیں تو پاکستان نے ہمیشہ ان کو بہتر کرنے میں پہل کی ہے. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری یہاں پر موجود ہیں. ایک اچھی بات جس کو یقیناً سراہا جانا چاہیے ہماری جانب سے بھی کہ ان کا میڈیا اس کو بہت ہی پازیٹیو وے میں آپ کی دفعہ ساری سچویشن کو دکھا رہا ہے، اور اس طرح سے تنقید نہیں ہو رہی ہے پاکستان کے اوپر جس طرح سے پہلے ہوا کرتی تھی. تو امید یہی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان جو تعلقات ہیں ان میں چلیں ایک جو میں خلا کہیں نہ کہیں دکھائی دیتا ہے اس کو پر کرنے میں کہیں نہ کہیں یہ جو وزٹ ہے ہمارے وزیر خارجہ کا یہ معاون ثابت ہو رہا ہوگا. اچھا ناظرین، جب ہم پاکستان اور بھارت کے درمیان سفارتی تعلقات کی بات کرتے ہیں تو ہم سبھی یہ جانتے ہیں کہ یہ ہمیشہ سے ہی اتار چڑھاؤ کا شکار رہے ہیں. مختلف تنازعات اور اختلافات نے جہاں دونوں ممالک کے مابین دوریاں بہت زیادہ بڑھائیں، وہیں معاملات کو افہام و تفہیم سے حل کرنے پر اتفاق رائے سے بہت بار برف پگھلی بھی. مختلف ادوار میں وزرائے اعظم سے لے کر وزرائے خارجہ تک مختلف حکومتی عہدیداروں نے ایک دوسرے ممالک کے سرکاری دورے بھی کیے ہیں. اور 1999 کی بات کریں تو اس وقت کہ جو بھارتی وزیر اعظم تھے اٹل بہاری واجپئی، وہ پاکستانی ہم منصب نواز شریف کی دعوت پر لاہور کا انہوں نے دورہ کیا تھا اور تنازعات کو بات چیت کے ذریعے حل کرنے پر اس وقت انہوں نے اتفاق کیا تھا. جولائی 2001 میں ہم نے دیکھا کہ اس وقت کے جو صدر تھے پاکستان کے صدر پرویز مشرف، انہوں نے دورہ بھارت کیا اور بھارتی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی کے ساتھ آگرہ میں انہوں نے مذاکرات کیے تھے، جسے دونوں ممالک کے مابین تعلقات بہت حد تک بحال ہو گئے تھے. پھر 2011 میں ہم نے دیکھا کہ پاکستانی وزیر خارجہ ہینا ربانی نے بھارتی ہم منصب کی دعوت پر نئی دلی کا دورہ کیا تھا اور بھارتی وزیر اعظم منموہن سنگھ سے انہوں نے ملاقات کی تھی. اس ملاقات میں مسئلہ کشمیر کے پرامن حل اور بات چیت کے دروازے کھلے رکھنے پر اتفاق کیا گیا تھا دونوں ممالک کے اندر. 2011 ہی میں ورلڈ کرکٹ کے سیمی فائنل میں پاکستان اور بھارت کی ٹیموں کے مابین میچ ہوا تو اس وقت کے پاکستانی وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی یہ میچ دیکھنے کے لیے خود بھارت تشریف لے گئے تھے. اور پھر اپریل 2012 میں اس وقت کے پاکستانی صدر آصف علی زرداری نے بھی بھارت کا دورہ کیا تھا. دونوں رہنماؤں نے باہمی تنازعات مذاکرات کے ذریعے حل کرنے پر اتفاق کیا تھا. مئی 2014 کا بھی ذکر کر لیتے ہیں. اس وقت کے پاکستانی وزیر اعظم نواز شریف نے اپنے بھارتی ہم منصب نریندر مودی کی تقریب حلف برداری میں شرکت کی تھی اور پاکستان کی جانب سے ایک بہت ہی پازیٹیو میسج دیا تھا، صرف بھارت ہی کو نہیں بلکہ پوری دنیا کو. 2015 میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے پاکستان کا غیر اعلانیہ دورہ کیا. بھارتی وزرائے خارجہ سمیت دیگر عہدیداروں نے بھی مختلف وقتوں میں پاکستان کے دورے کیے ہیں. لیکن پاکستان اور بھارت کی کون سی ایسی اہم شخصیات ہیں جنہوں نے دورے کیے؟ کچھ پر تو ہم نے بات کی ہے، لیکن ان دوروں کے دوران جو دورے ان کی جانب سے کیے گئے تھے، ان دوروں کے دوران کتنی گرم جوشی دکھائی گئی ان دونوں ممالک کی جانب سے، خاص طور پر جب وہاں سے شخصیات پاکستان آتی ہیں، لاہور آتی ہیں تو ہم بڑے کھلے دل سے ان کو ویلکم کرتے ہیں. اور مجھے یاد ہے کہ جب میں ہینا ربانی گھر کا کہ دورہ بھارت کی بات کری تھی تو انہیں بھی بہت ویلکم کیا گیا تھا بھارت کے اندر. یہ جو دورے ہوتے رہے ہیں مختلف ادوار میں، اس پر آج ہم نے ایک رپورٹ تیار کیا ہے، ایک اسپیشل پیکج آپ کے لیے تیار کیا ہے، آپ کو دکھا رہا ہے. تقسیم ہند کے بعد سے اب تک پاکستان اور بھارت کے درمیان کبھی سفارتی اور کبھی عسکری محاذ کسی نہ کسی حوالے سے کھلا ہی رہا ہے. فروری 1999 میں پاکستان کے اس وقت کے وزیر اعظم محمد نواز شریف نے بھارتی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی کو لاہور مدعو کیا. بھارتی وزیر اعظم کے اس دورے کے دوران دونوں ملکوں نے مشترکہ طور پر لاہور اعلامیہ جاری کیا، جس میں دہشت گردی کی مذمت اور کشمیر سمیت دوسرے تنازعات کو بات چیت کے ذریعے حل کرنے پر اتفاق کیا تھا. دونوں ملکوں کے سربراہان اس بات پر بھی متفق تھے کہ ایٹمی دھماکوں کے بعد
दोनों मुल्कों के लिए तनाज़ात से बचना और एतमाद साजी पैदा करना इंतहाई जरूरी है। दिसंबर 2001 में भारतीय पार्लियामान पर होने वाले हमले के बाद पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात निहायत कशीदा हो गए थे, जब भारत ने पाकिस्तान पर इस हमले का इल्जाम आयद किया। जुलाई 2001 में परवेज मुशर्रफ ने भारत का दौरा किया और भारतीय वज़ीर-ए-आज़म अटल बिहारी वाजपेयी के साथ आगरा में मुज़ाकरात हुए, जिसमें दोनों मुल्कों ने अपने माजी को दफन करके मसाइल के हल के लिए कोशिशें जारी रखने का अयादा किया। ये मुलाकात भी पाक भारत तनाव में कमी लाने का बायस बनी। भारत और पाकिस्तान के दरमियान जामे मुज़ाकरात का अमल 2008 में मुंबई हमलों के बाद एक बार फिर तात्तुल का शिकार हो गया था, जिसके बाद 2011 में पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने भारतीय हम मनसब की दावत पर नई दिल्ली का दौरा किया। उस वक्त की वज़ीर ख़ारजा हिना रबानी खर ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म मनमोहन सिंह से मुलाकात की। दोनों मुल्कों ने कश्मीर के मसले का पुरअमन हल तलाश करने के लिए बातचीत के दरवाजे खुले रखने पर इत्तेफाक किया। इस दौरान लाइन ऑफ कंट्रोल के रास्ते सफर और तिजारत को आसान बनाने का फैसला किया गया था। पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी 2011 में अपने भारतीय हम मनसब मनमोहन सिंह की दावत पर पाक भारत क्रिकेट टीमों के दरमियान वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल मैच देखने भारत पहुंचे। अप्रैल 2012 में उस वक्त के पाकिस्तानी सदर आसिफ अली जरदारी ने भी भारत का दौरा किया। उस वक्त के इंडियन वज़ीर-ए-आज़म मनमोहन सिंह और कांग्रेस पार्टी के रहनुमा राहुल गांधी से मुलाकातें हुई। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी तनाज़ात मुज़ाकरात के जरिए हल करने पर भी इत्तफाक किया। मुख्तलिफ अदवार में भारतीय शख्सियात ने भी पाकिस्तान के दौरे किए। भारतीय वज़ीर ख़ारजा एस एम कृष्णा ने 2012 में पाकिस्तान का दौरा किया। उस वक्त के पाकिस्तानी सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज अशरफ अहम तरीन रहे। आसिफ जरदारी ने एस एम कृष्णा से मुलाकात में पाक भारत इंसदाद दहशतगर्दी मैकेनिज्म तश्कील देने की तजवीज़ दी, जिसे आलमी सतह पर सराहा गया। पाकिस्तान के उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने मई 2014 में भारत के नामजद वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की तकरीब हल्फबर्दारी में शिरकत की। उन्हें भारतीय हुकूमत की जानिब से बाकायदा दावतनामा दिया गया था। उन्होंने भारत के सदर प्रणब मुखर्जी से मुलाकात भी की। नवाज शरीफ का कहना था कि वो बाहमी ताल्लुकात को उसी जगह से आगे बढ़ाना चाहते हैं जहां वो 1999 में टूट गए थे। 2015 में उस वक्त की भारतीय वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज ने पाकिस्तान का दौरा किया। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने मुलाकात की, जिसमें नवाज शरीफ ने तमाम तस्फिया तलब तनाज़ात मुज़ाकरात के जरिए हल करने पर जोर दिया। मुख्तलिफ अदवार हुकूमत में मुख्तलिफ जो पाकिस्तानी शख्सियात हैं वो बहुत ज़्यादा एफ़र्ट्स करती रही हैं कि पाकिस्तान और भारत के मबैन जो ताल्लुकात हैं उनको बेहतर बनाया जा सके, और इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में शिरकत के लिए इस वक्त गोवा में मौजूद हैं। और गोवा ही से इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी हसन तारिक भट्ट, सीनियर सहाफ़ी हैं, PTV से मुंसलिक हैं, गोवा से बराह रास्त हैं। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हसन। अस्सलाम वालेकुम आसमा। हसन, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आई नो आपके लिए बड़ा हेक्टिक है, बहुत आप बिजी भी हैं, फिर भी मेरे शो के लिए वक्त निकाल रहे हैं। फरमाइएगा ज़रा, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा यहाँ पर मौजूद हैं और मेरा नहीं ख्याल कि मैं ये अगर बात करूँ तो ये कहना कोई गलत होगा कि सबसे ज़्यादा फोकस में इस वक्त वही होंगे, सबकी नज़रें जो हैं इस वक्त उन्हीं पर होंगी। जी बिल्कुल, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी इस वक्त जैसा कि आपने कहा कि भारत के शहर गोवा में मौजूद हैं और यहाँ शंघाई ताउन तंजीम का इजलास जो है वो चल रहा है और कल के दिन जो है वो इस इजलास से खिताब भी करेंगे। उनके साथ वज़ारत ख़ारजा के एक आला सतह का वफ़द भी है, उसकी वो क़यादत भी करेंगे इस इजलास के अंदर। और इस इजलास के साथ साथ जो इंतहाई अहम और हम जैसे जर्नलिस्ट के लिए इंतहाई हेक्टिक वो है उनकी साइड लाइन की जो है मुलाकातें, जिसके अंदर जो वो अपने हम मनसिब हैं, जो SCO तंजीम के रुकन ममालिक हैं, उनके वज़ीर ख़ारजा के साथ उनकी जो है वो 2 तरफ़ा मुलाकातें भी चल रही हैं। और इस वक्त अगर मैं थोड़ा सा आज के दिन का रीकैप देना चाहूँ कि आज के दिन अब तक क्या हो चुका है, क्योंकि अब जो इस वक्त यहाँ पर लोकल टाइम जो है वो 12:15 हो चुके हैं और अभी जस्ट मोमेंट्स अगो जो वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जो एंगेजमेंट्स का आज का जो स्केड्यूल है वो कंप्लीट हुआ है और इसलिए आज का दिन का मैं रिकैप देना चाहूँगा। आज के दिन वो यहाँ पर आए एयरपोर्ट के जी आज के दिन वो यहाँ पर एयरपोर्ट पे आए, उन्होंने लैंड किया। यहाँ पर जो भारतीय वज़ारत ख़ारजा के आला हुकाम हैं उन्होंने उनको रिसीव किया। उसके बाद वहीं से निकलते हुए, एयरपोर्ट से निकलते हुए उन्होंने अपनी पहली स्टेटमेंट जारी की। उन्होंने कहा कि उनको यहाँ आके बड़ी खुशी है और उनका यहाँ पर आना इस चीज़ की अक्कासी करता है, एक सबूत है
کہ پاکستان جو ہے وہ SCO چارٹر کو انتہائی سنجیدگی کے ساتھ دیتا ہے، اور پاکستان اس تنظیم کا ایک متحرک اور فعال جو ہے وہ رکن ملک ہے، اور یہی وجہ ہے کہ SCO کے حوالے سے جو بھی انگیجمنٹس ہوتی ہیں پاکستان ان میں بھرپور طریقے سے شرکت کرتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ اصل میں یہ ساری باتیں، ان کا تھوڑا سا بیک ڈراپ جو ہے وہ ہمیں سمجھنا ہوگا کہ جو انڈین میڈیا ہے، اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل میڈیا بھی ہے، وہ تھوڑا سا اس دورے کو بائی لیٹرل تعلقات کے پرزم سے جو ہے وہ دیکھنا چاہتا ہے، اور اسی لیے جو ہے وہ بارہا جو ہے وہ بلاول بھٹو صاحب جو ہیں اپنی پچھلی پریس کانفرنس کے اندر بھی، بیانات کے اندر بھی اس چیز کی تردید کر چکے ہیں اور وضاحت دے چکے ہیں کہ یہ بائی لیٹرل دورہ نہیں ہے، یہ صرف پاکستان جو ہے وہ SCO کے جو چارٹر کے ساتھ جو اس کو اہمیت دیتا ہے، یہ اس کی عکاسی کر رہا ہے اس اجلاس میں شرکت کر کے۔ تو آج کے دن کی اگر بائی لیٹرل میٹنگز کی بات کریں تو سب سے پہلے جو ہے رشین جو ان کے کاؤنٹر پارٹ ہیں سرگئی لیوروف، ان کے ساتھ ان کی بائی لیٹرل جو ہے وہ میٹنگ ہوئی ہے۔ اس کے اندر دو طرفہ جو ہے وہ دلچسپی کے امور، علاقائی بین الاقوامی امور جو ہے ان کے اوپر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ اس کے بعد جو شنگھائی تعاون تنظیم کے سیکرٹری جنرل ہے مسٹر زینگ وینگ، ان کے ساتھ ان کے ساتھ جو ہے دو طرفہ ملاقات ہوئی ہے، اور اس کے اندر بھی جو ہے وہ اس تنظیم کی فعالیت، اس کی اہمیت، خطے میں جو ہے وہ روابط میں اضافہ، جو خطے کے ممالک میں جو تعاون میں اضافہ ہے، اس حوالے سے اس کے رول پر جو ہے وہ روشنی ڈالی گئی، یہ تبادلہ خیال ہوا ہے۔ اس کے بعد ابھی جسٹ مومنٹس اگو جو وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی اپنے ازبک ہم منصب کے ساتھ جو ہے وہ ملاقات ہوئی ہے، اور اس کے اندر بھی مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے علاوہ جو راہداری تجارت ہے، بالخصوص جو راہداری تجارت ہے اور پاکستان کا جو ایک رول اس میں جو پاکستان پلے کر سکتا ہے، جو پاکستان میں پوٹینشیل ہے کہ وہ کس طرح خطے کے لیے ایک ٹریڈ ہب کا کردار جو ہے وہ ادا کر سکتا ہے، ایک تجارتی مرکز بن کے ابھر سکتا ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ اسپیشلی بات چیت ہوئی ہے۔ جی اسپیشلی اس کے اوپر بات چیت ہوئی۔ اچھا حسن، میں چاہ رہی تھی کہ آپ سے ہم ذرا تھوڑا جلدی رابطہ کر لیتے تو پروگرام میں ہم آپ سے تھوڑا اور بات کر پاتے، لیکن اب بالکل کلوزنگ کا وقت آن پہنچا ہے۔ ایم ریلی سوری، بٹ یہاں مجھے آپ کو تھینکس بولنا ہوگا، اور میرے خیال میں آپ تو وہ اتنا تھک بھی چکے ہوں گے کہ آپ چاہ رہے ہوں گے کہ ابھی میں آپ کو شکریہ ہی ادا کر دوں۔ بہت شکریہ حسن، بہت اچھا کام کر رہے ہیں، بہت اچھا، میں سارے دن سے مسلسل آپ کو دیکھ رہی ہوں، بڑی اچھی زبردست رپورٹنگ آپ کر رہے ہیں۔ تھینک یو سو ویری مچ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے۔ حسن طارق بٹ ہمارے ساتھ موجود تھے، جی سینئر صحافی گوا سے، ہمیں سچویشن بتا رہے تھے۔ ابھی ہمارے پاس کچھ آگے ہے، پروڈیوسر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ آلریڈی ختم ہو چکا ہے۔ اب منڈے کو میری دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی۔ آپ سبھی جانتے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان جو ہیں میاں محمد شہباز شریف، وہ اس وقت موجود ہیں لندن میں، وہاں ان کی بڑی اہم میٹنگز ہو رہی ہوں گی، ملاقاتیں ہو رہی ہوں گی برطانیہ کے اندر، کیونکہ وہ موجود ہیں، یہاں کا دورہ کر رہے ہوں گے۔ جو بھی میٹنگز رہیں گی، جو بھی معاملات رہیں گے، آئندہ آنے والے پروگرامز میں بھی ہم ڈسکس کر رہے ہوں گے، اور PTV نیوز اس سے آپ کو آگاہ بھی رکھے گا۔ مزید اپڈیٹس کے لیے، خبروں کے لیے PTV نیوز کے ساتھ رہیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، میری آپ سے دوبارہ منڈے کو ملاقات ہو رہی ہوگی۔ اللہ نے کے بعد۔